فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Spot for Nata Sharif, brother Muhammad, a new member of our community who will be reciting Nata Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammadin wa barik wa sallam. Faslon ko takalluf hai hum se agar ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا قرینہ بدل جائے گا سر جھکانے کی فرصت ملے گی کسے خود ہی آنکھوں سے سجدے ٹپک جائیں گے مرحبا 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 ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے مرحبا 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 نام
का चाहा भी दिया जाएगा जिक्र उनका जहां भी किया जाएगा नूर ही नूर सीनों में भर जाएगा सारी महफिल में जलवे लपक जाएंगे मदीने के जाहिर खुदा के लिए दास्ताने सफर मुझको यूं मत सुना दिल तड़प जाएगा बात बढ़ जाएगी मेरे मोहताज आंसू छलक जाएंगे मरहबा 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 फासलों को तकल्लुफ है हम से अगर हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد مبارك وسلم ما شاء الله we have now Allama Mukhtar Shah Naimi Sahib, the world renowned scholar. All we have gathered here tonight for this special moment. Hamare sare guna maaf karane ke liye inshaallah khaas dua hogi aap shirkat kare inshaallah auz billahi samil alim min asim al hafiz al rajim kareem sultan al qadim min al rusul hadith al muhammas al shaitan al lain al rajim wa qabilihi wa nafsihi wa nafsihi wa humzi bismillah ar rahman ar rahim तकरीर कोई ज़्यादा तवील नहीं बस आपको ज़रा इजाज़त करने के लिए आज की रात जो है इसे लैलतुल बरा कहा जाता है यानी ये दोज़ख़ से आज़ादी को फ्रीडम है अल्लाह आज़ाद फरमाता है इस रात इसलिए आप लोग जमा हुए हो दो रातें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं एक को छुपा दिया है और एक को बतला दिया है जो उसने छुपा दी है वो लैलतुल कद्र है और जो उसने बता दी है वो लैलतुल बरा है आज की रात है इस रात का आपको पता है और जिसका पता है उसका क्या हाल है कि लोग जो हैं कुछ आते हैं कुछ नहीं आते और जिसको छुपाया है उसे तलाश करते रहते हैं उसकी मेहरबानी है क्योंकि जिस चीज़ का पता हो तो फिर जुर्म करे या इनकार करे तो ज़्यादा गुनाह होता है आज की रात फरिश्तों की ईद भी है फरिश्तों हमारी दिन के टाइम होती है फरिश्तों की दिन के टाइम नहीं होती है उनका खाने पीने से कोई ताल्लुक़ नहीं है आपकी ईद दिन को इसलिए रखी होती है कि आपने एक ईद को खा कर आना होता है और एक ईद को जाकर खाना होता है तो इसलिए दिन को ईद रखी जाती है फरिश्तों का खाने के साथ कोई ताल्लुक नहीं उनकी खुराक है अल्लाह ताला का जिक्र तो आप जो जिक्र करते हो इबादत करते हो वो शबे बरात को करते हो लैलतुल कद्र को करते हो तो फिर फरिश्ते जो है वो इन रातों में नाजिल होते हैं आपको आकर देखते हैं क्योंकि उनकी गजा जो है वो आपके पास होती है तो ये जो दुआ है जो गिड़गिड़ाना है ये बड़े खुश नसीब हो यकीन जानो कि आपकी किस्मत पे आज मुझे रश्क आ रहा है और आपके सदके से मुझे भी मौका मिल गया कि मैं आपके साथ मिल के दुआ मांग सकूँ अभी बस दुआ के लिए बढ़ते हैं आगे आज की रात जो ही सूरज गुरूब हुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत पहले आसमान पर आ जाती है अल्लाह ताला तो ऊपर नीचे आने से पाक है क्योंकि ऊपर नीचे तो जिस्म आता है यानी उसकी रहमत जो है वो पहले आसमान के बिल्कुल करीब हो जाती है और वो आवाज़ें देते हैं कि है कोई रिस्क मांगने वाला कि मैं उसे रिस्क दूँ
है कोई मुझसे सेहत मांगने वाला, मैं सेहत दूँ, तो है कोई ज़िंदगी मांगने वाला। ये आवाज़ मुसलसल जो है सुबह आपको 5:20 तक मुसलसल, जब आपका रोज़ा बंद होता है ये उस वक़्त तक आपको आवाज़ आती रहेगी। तो बड़े खुश नसीब हो आप भी और जो औरतें आई हैं दुआ मांगने के लिए। अब हम बढ़ेंगे इस जानिब। अल्लाह ताला बड़ा खुश होता है जब आप लोग उसकी बारगाह में रोते हो, गिड़गिड़ाते हो। अब अल्लाह ताला बुला रहा है और आप लोग पहुंच गए हो, और जब तुम उसकी रहमत को तलब करोगे, रोओगे जब, तो ये याद रखना कि ये जो आंसू उसकी दुआ में उससे मांगते हुए जो निकलता है, कयामत के दिन एक आदमी सिर्फ अपने इस पलक के एक बाल की वजह से बख्शा जाएगा। एक बाल की वजह से, आपकी पूरी बॉडी नहीं, ये पलक का एक बाल जो है उसे बख्शवा देगा। किस तरह? खुदा की बारगाह में जब पेश होगा तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरी याद में जो आंसू निकलता है, जिस जगह को जाता है उस जगह पर मैं दोज़ख की आग को हराम कर देता हूँ। तो अब पूरी बॉडी तो दोज़ख में जा रही है, लेकिन ये बाल जो है ये कयामत के दिन बारगाह रब्बी में अर्ज कर रहा, मालिक मुझे तो दोज़ख में तू नहीं भेज सकता, क्योंकि तूने वादा किया है। और ये आदमी एक बार रोने की कोशिश कर रहा था, बस इतना ही आंसू निकला कि जिससे मैं भीग पाया, या तो मुझे ही बॉडी से जुदा कर दे या फिर पूरी बॉडी को जन्नत में भेज दे। तो मालिक जो है वो 99 हिस्से रहमत के रखता है। मालिक फरमाता नहीं, तुझे क्यों जुदा करना, जा हम पूरे ही को जन्नत में भेज देते। और एक बात और सुन लो, आप सब लोग जो आए हो आप अल्लाह के पास आए हो, आप किसी मौलवी के पास नहीं आए, आप किसी दुनियादार के पास नहीं आए कि जो आदमी डंडी मार जाएगा, उस रब के पास आए हो जिसके पास 99 हिस्से रहमत के उसने अपने पास रख लिए हैं। तो ये 99 हिस्से कितने होते हैं मैं तुम्हें बता नहीं सकता, एक हिस्सा उसने पूरी दुनिया में बांटा है वो मैं तुम्हें दिखा सकता हूँ, और तुमने भी देखा है वो माँ के पास है, वो बाप के पास है, वो भाई के पास है, वो बहन के पास है, वो परिंदों में भी बांटा है, वो जानवरों में भी बांटा है, वो एक हिस्सा पूरी दुनिया में आपको नजर आ रहा है और माँ के अंदर आपको दिखा। आज तक तुम्हें माँ कभी भूलती नहीं है, वो एक हिस्सा है। और कितनी माएं हैं, अरबों माएं हैं दुनिया में, और वो एक हिस्सा बांटा और अरबों गुजर चुकी हैं। तो उस रब के पास कितना होगा जिसके पास 99 हिस्से हैं। आखिरी बात सुनो फिर दुआ के लिए तैयार हो जाओ। याहिया बिन असम कहते हैं खुदा की बारगाह में पेश हुआ, वो दुनिया से जब चले गए तो किसी ने ख्वाब में देखा क्या हुआ, कहते हैं कि अल्लाह के सामने पेशी हो गई। रब फरमाता, ओ बुढ़े तू ये जुर्म करता रहा, तूने ये जुर्म किए, तुमने ये जुर्म किए, तो मैं मालिक के सामने यूं डरा हुआ अर्ज करता हूं, ऐ अल्लाह तेरे बारे में ऐसा तो नहीं सुना था। अब जरा जुमले सुनना याहिया के, या अल्लाह तेरे बारे में ऐसा तो नहीं सुना था, तो फिर तुमने हमारे बारे में क्या सुना था। पूरी चेन बयान करने के बाद कि ये हदीस मुबारक हुजूर पाक से, हुजूर पाक ने जिब्रील से सुना, जिब्रील पाक ने तुझसे सुना, और तूने ये पैगाम के हुजूर को पहुंचाया कि जो बंदा मेरे बारे में जैसा गुमान रखेगा वो वैसा ही कयामत के दिन मुझे पाएगा। तो बोल रब कहेगा, फिर बोल तूने क्या गुमान रखा मेरे बारे में। मैंने तो ये गुमान रखा था कि तू बड़ा रहमान रहीम है, तू तो मुझे माफ कर देगा, मेरे सफेद बालों की लाज रखेगा। तो याहिया कहते हैं कि ये जुमला कहना था तो मालिक ने कहा जा हदीस सच्ची है, हमने तेरे गुनाहों को माफ कर दिया। तो भाई देखो हमारे ही गुनाह हैं और हमारे गुनाहों की वजह से हम पर मुसीबतें हैं, कहीं बीमारियां हैं, कहीं बच्चे परेशान हैं, और ये सब आज की रात अल्लाह से दुआ करो, क्योंकि वो तुम्हें पुकार पुकार के कह रहा हो मुझसे मांगो मैं तुम्हें देता हूँ। और एक बात याद रखना, अल्लाह को महबूब कौन सा है, कौन आदमी है। आपको भी तो महबूब होंगे, किसी ना किसी आदमी को आप चाहते होंगे, अल्लाह किसे चाहता है। कहते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्ताइबु हबीबुल्लाह, तौबा करने वाला अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह उसे प्यार करता है। तो भाई अल्लाह ताला को दौलत तो चाहिए नहीं, कितने अमीर हो जाओगे तुम, सोना शद्दाद से ज्यादा तो तुम्हारे पास हो नहीं सकता। शद्दाद के पास इतना सोना था, उसकी उसको एक चीज सुरमा मिली थी जिसने उसकी आंख को इतना तेज कर दिया, वो जमीन के नीचे देख लेता था कि सोना और चांदी है, आधा वो गवर्नमेंट को देता था आधा वो खुद ले लेता था, इसीलिए उसने सोने और चांदी की जन्नत बनाई थी। वो खुद कोई अमीर आदमी नहीं था, उसकी आंख में इतनी पावर थी, वो देख लेता था कहाँ है, आधा गवर्नमेंट को देता था आधा खुद रख लेता था, उसने सोने की जन्नत बन, उससे ज्यादा पैसे है तुम्हारे पास नहीं है। अल्लाह सोने चांदी से कुछ नहीं होता, वो तो सोना चांदी उसने बनाया है। तो पैसों से खुश हो जाओ, बड़े बड़े लोगों के पास पैसे हैं, अल्लाह को ये चीजें नहीं चाहिए। तो सारी कायनात तुम्हारे पास जमीन होगी ना ज्यादा से ज्यादा, आसमानों पर कैसे हुकूमत कर लोगे, कहां जाओगे दूसरे प्लेनेट पे। अल्लाह के पास तो बहुत सारी कायनात है, यूनिवर्स पूरी है,
تو پھر اللہ تعالیٰ کا دوست بننا اور اللہ کو خوش کیسے کر سکتے ہو؟ صرف ایک ہی چیز ہے وہ آج کی رات تمہیں ملے گی اگر کوشش کرو گے، وہ کیا؟ تم آنسو بہاتے ہوئے کو مالک مجھے معاف کر دے، بس یہ جملہ تیرے منہ سے نکلا نہیں اور تو نے اپنے درجے کو بلند کیا نہیں، تو بس یہی لانا چاہتا تھا تمہیں دعا کے لیے۔ دیکھو میں دعا نہیں مانگوں گا، آپ جو سمجھو نیمی صاحب دعا مانگ رہے ہیں، تم لوگ میرے لیے مانگو گے، ہم سب مل کے دعا مانگیں گے، کوشش ہماری یہی ہوگی۔ اور آپ سب دعا اس طرح مانگنا، آنکھیں بند کر لینا، سمجھنا میرے دائیں بائیں میں کوئی نہیں ہے، یہ عورتوں کے لیے بھی جو سارا انتظام ہے ان سے بھی کوشش گزارش ہے کہ بولنا نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جو آدمی دعا مانگ رہا ہوتا ہے اس کا رابطہ رب سے جڑ چکا ہوتا ہے، اور اگر کسی طرح آپ کوئی شور کر رہا ہے اسے کرنے دیجیے، چپ مت کرائیے، چپ کرانے والا ڈبل شور کرتا ہے، یہ یاد رکھیے گا، ایک نے شور کیا ایک پیچھے سے بلاؤ ہے چپ کرو، ڈبل شور ہو گیا۔ جب دعا ہو رہی ہے ویسے آپ چپ کرائیں، آپ روکے دوسرے کے، جب دعا ہو رہی ہے نا پھر موو نہیں کرنا، کیونکہ جس نے ذرا تسلسل توڑا ہو سکتا ہے کہ وہ مصیبت میں مبتلا ہو جائے، تو تسلسل کسی کا جو بھی بچہ کرتا ہے اٹھتا دعا میں، چھوڑ دیجیے اسے، آپ خود چپ کر کے بیٹھ جائیے اور آج کی رات کو اپنی آخری رات سنیے، سمجھیے کیوں اللہ تعالیٰ نے لسٹیں بنا دی ہوئی، یہ یاد رکھو سب، کس نے اگلے سال مرنا ہے، کس نے اگلے سال جینا ہے۔ اب یہ لسٹیں تو بن گئی، ہمیں اطلاع دے دی لسٹیں بن گئی، لیکن ایک جملہ تمہیں سنا دوں جو قرآن میں ہے، یہ لسٹیں بن گئی ہیں، یہ حدیث ہے، جو سنانے لگا ہوں وہ قرآن ہے، لسٹیں بن گئی، کس نے مرنا ہے، کس نے جینا ہے، کس کا رزق کم، کس کا رزق زیادہ، کون خوشبخت ہے، کون بدبخت، لسٹیں بن گئی، مگر اس نے قرآن میں ایک اور اعلان کر دیا، لسٹیں بنتی ہیں بنے، لوہے محفوظ پہ لکھا جاتا ہے تو لکھا جائے، لیکن یہ یاد رکھو ہم میں آج بھی طاقت ہے کہ ہم اسے مٹا بھی سکتے ہیں اور دوبارہ لکھ بھی سکتے ہیں، یہ طاقت اللہ کے پاس ابھی ہے، وہ لکھ دیا گیا، وہ اس کا علم تھا، غور سے سنا آپ جملے، ایسے لوگ کہتے ہیں اللہ نے لکھ دیا، نا جو لکھ دیا وہ اس کا علم تھا، اب جو وہ مٹا رہا ہے یہ اس کی طاقت ہے، یہ اس کا اقتدار ہے، یہ اس کا اختیار ہے، اور یہ یاد رکھنا، علم ٹھیک ہے، اس کا علم ہے، وہ جانتا ہے، اس نے لکھ دیا یہ بندہ یہ کرے گا، یہ کرے گا، یہ کرے گا، اس کا اقتدار ہے، اس کا اختیار، اس کی طاقت یہ ہے کہ جب بندہ رویا آج وہ بیٹھ کر شب برات کو، مالک مجھے معاف کر دے، میرے گناہ معاف کر دے، میں نے بڑے گناہ کیے، رب تعالیٰ خوش ہوا، کہا چلو قلم کو حکم دیا ہے اٹھ اب لکھ، اس کا جو لکھا ہوا تھا گناہ اور جو بدبختی لکھی ہوئی تھی، آج یہ رویا ہے، اس آنسوؤں کا صدقہ اس کی بدبختی کو مٹا دے، اس کے بچے کو بچا دے، اس کی بیٹی کو خوشی دے دے، آج یہ رویا، تو اب آپ اپنے دل کی جانب دیکھتے ہوئے اپنی آنکھوں کو بند کر کے قریب قریب آ جائیے، جتنا ممبر کے قریب آئیں گے اتنی روحانیت میں اضافہ ہوگا، قریب آ جائیے اور مت سوچئے میرے دائیں کون ہے، میرے بائیں کون ہے، یہ سمجھیے کہ میں بالکل تنہا ہوں، اور تنہا یوں جیسے سمندر میں اکیلا اور ایک ہی پھٹا بچا، اور اس کے اوپر ہی مجھے میں بیٹھا ہوں، کوئی دائیں نہیں، کوئی بائیں نہیں، کوئی بچانے والا نہیں، تو اس وقت جس طرح تم اپنے رب کو پکارتے ہو اسی طرح تم لوگوں نے آج پکارنا ہے، تو یہ سب ہم نے مل کے دعائیں مانگنی ہیں، میں تو نکما ہوں، کم علم و کم عقل، لیکن مجمع میں ضرور کوئی ولی موجود ہے، 40 آدمی جہاں ہوتے ہیں مسلمان وہاں ایک ولی ضرور ہوتا ہے، تو مسلمانوں تم تو 40 سے زیادہ ہو، بہنیں جو اس سائڈ میں، لیڈیز سائڈ پہ کتنی عورتیں ہیں، ان میں وہ بوڑھی ہیں جو وظائف پڑھنے والی، جو درود پڑھنے والی ہیں، کتنی زیادہ ہیں، تو آپ لوگوں نے ابھی دعا مانگنا ہے، دعا کے بعد جو ہے وہ ہم لوگ صلاۃ و تسبیح کی طرف بڑھیں گے تھوڑے سے وقفے کے ساتھ، اور ایک نفس جو ہے سن لیجئے، آج کی رات خاص طور پر آپ کے پاس ٹائم ہے، عورتیں بھی سن لیں، 8 نفس جو ہے وہ ریکمینڈ میں کرتا ہوں، وہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، آپ کا دیدار پردے میں خواب میں ہوا، وہ پوچھتے ہیں بزرگ بی بی جی میں چاہتا ہوں کہ آپ کو کچھ اصالے ثواب کروں، تو آپ بتائیے میں کیا پڑھوں، تو آپ نے فرمایا شعبان کے اندر جو 8 نفل پڑھتا ہے، تو بزرگوں نے شعبان کہا کہ 15 کو پڑھ دیجئے تو بہتر ہوتا ہے، زیادہ ثواب ہوگا، 8 نفل جو پڑھتا ہے، اور وہ 8 نفل پڑھنے کے بعد کہتا ہے اللہ اس کا ثواب بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روح کو دیا، تو بی بی فاطمہ فرماتی جو مجھے ثواب دے گا 8 نفلوں کا، قیامت کے دن جنت میں تب جاؤں گی جب وہ میرے ساتھ اسے جنت میں لے کے جاؤں گی، یعنی میری سفارش سے وہ جنت میں جائے گا، سورہ دخان ہے، اسے 7 بار پڑھنا، آپ کے پاس بہت ٹائم ہے، اسے پڑھیے آگے، پھر زندگی اللہ تعالیٰ شاید کسی سورہ کا صدقہ، کسی نفل کا صدقہ، باقی 100 نفل ہیں تفسیر کبیر میں لکھا ہوا ہے، اگر آپ لوگ 100 نفل پڑھتے ہو تو 100 فرشتے آپ کے اوپر نازل ہوں گے، یہ یاد رکھیے گا، وہ ہر ایک 30-30 فرشتے، 30-30-10 ہر ایک آپ کو خوشخبری دے گا، یہ 100 نفل جو ہیں یہ آپ کو بڑھا سکتے ہیں، آپ کے گناہوں کو، آپ کے درجوں کو، آپ سے مصیبتوں کو دور کروا سکتے ہیں اللہ سے، اور ایک بہترین طریقہ، بہت سارے طریقے میرے پاس ہیں، سارے لکھے ہوئے ہیں،
उनमें किसी में इतनी बार आयतुल कुर्सी इतनी बार, लेकिन वो आप लोगों को याद नहीं रहेगी। मैं और मेरे अब्बा जो मुझे बताया करते थे, कहते थे बेटा इबादत वो होती है कि जिसमें गिनती ना हो, इबादत वो होती है कि जो बड़े खुलूस से की जाए। अब तू पढ़ेगा 15 बार ये, 26 बार वो, 37 बार वो, तेरा ध्यान जो है वो गिनती पे रहेगा। तू सूरतुल फातिहा पढ़ और 3 बार कुल शरीफ पढ़, तवज्जो खुदा की तरफ दे, सजदा टिका के कर, देख रब तेरे ऊपर कितना करम फरमाता है। तो जिनको नहीं आती वो 1 बार फातिहा और 1 बार कुल शरीफ पढ़कर नवाफिल पढ़ते रहो और इसका सवाब जिसे देना चाहते हो। तो अब दुआ और वो खास लम्हा, अल्लाह हमारा इस वक्त हमें पुकार रहा है और हम अपने अल्लाह की आवाज के जवाब में अब सब जमा हो गए। आप लोगों के आंसू मेरी बख्शिश करवाएंगे। ये याद रखना, कयामत के दिन एक आदमी को अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह को फरमाएगा, सुन मैंने तुझे बख्शना तो नहीं था, तेरी बख्शिश के पास लिए तेरे पास कोई चीज नहीं कि तुझे बख्शा जाए, पर मैं तुझे एक वजह से बख्श रहा हूं। एक मरतबा तूने तकरीर की थी, तेरी तकरीर की वजह से एक बंदा रोया था, वो जिंदगी भर कभी नहीं रोया था, तो तेरे उसके रोने की वजह से मैंने तेरे गुनाह माफ किए। मैं 10 साल हो गए होंगे, लोग जब रोते हैं मेरी ये कोशिश होती है, मेरी अर्ज होती है, या तू रो लो, इसलिए कि तुम्हारा एक आंसू निकलेगा ये निकम्मा गुनाहगार कमीना बख्शा जाएगा। कयामत तो रब कहेगा जो कभी नहीं रोया था ना, वो तेरी तकरीर की वजह से रोया, जा मैं तेरे गुनाह माफ करता हूँ। तो तुम्हारी दुआ और तुम्हें इकट्ठा करना ये मेरा लालच है, मेरी बख्शिश हो जाएगी। आप लोगों के सारे नामा अमाल आज की रात साफ हो गए। तो वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप सब लोग दुआ के लिए तैयार हो जाइए।